अच्छा, आज हमारी थनक नशिस्त है तो कोई मौजूद तो कोई नहीं है, लेकिन आज हमारे साथ एक खुसूसी मेहमान हैं मोहतरमा अजरा मंसूर साहिबा, तो हम उनको भी सुनना चाहेंगे। तो हम करेंगे ये कि 1 घंटे हमारा रेगुलर प्रोग्राम होगा और फिर उसके बाद हम उनको जो भी वक्त होगा वो हम मोहतरमा अजरा मंसूर साहिबा को देंगे। तो 1 घंटे के अंदर जितने भी लोग हम सिमट सकते हैं वो सुलटा लेंगे। बचपन से हम लोग एक चीज़ सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान का कौमी तराना फारसी जुबान में है, और ये एक ऐसा झूठ है जिसपे हम सब यकीन करते हैं। ये आबिद अली बेग साहब हैं, एक शायर भी हैं, राइटर बॉक्स भी हैं, ब्रॉडकास्टर भी हैं। इनकी कई पहचान है। इनकी पहचान ये भी है कि ये पाकिस्तान टेलीविजन से भी मुंसलिक रहे और 50-50 के खाके भी लिखे इन्होंने। ये हांगकांग से रेडियो प्रोग्राम कराते हैं, उससे पहले केनिया में से करते थे, इस वक्त लंदन में मुकीम है। इन्होंने इस पर पूरी किताब लिखी है, कौमी तराना फारसी या उर्दू। इन्होंने बहुत तहकीक की है, उस पर किताब लिखी है और साबित करने की कोशिश की है कि कौमी तराना, पाकिस्तानी कौमी तराने के अंदर कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो कि उर्दू में मुस्तअमिल ना हो, जो पहले भी ना होता रहा। ये खुद अब इसमें इन्होंने इस किताब के अंदर आपको मज़ामीन मिलेंगे अमजद के भी, प्रोफेसर अकील लानी साहब का, अशफाक हुसैन साहब जो हमारे शायर हैं, कई लोग हैं इसमें। नाज़मुद्दीन जो हमारे PTV के प्रोड्यूसर थे, उन्होंने भी इस पर एक मजमून लिखा है। इन्होंने क्या है कि ये इनको मैं पर्सनली जानता हूँ, आबिद अली बेग साहब को। ये पेशे के एतबार से बैंकर थे, रिटायर हो चुके हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट थे ये। और इनकी जो तालीम है वो रियाजी की है, मैथमेटिक्स की। तो इन्होंने जो उस पर एनालिसिस किया कौमी तराने का, बहुत ही साइंटिफिक अंदाज में किया है। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने पहले तो ये की गिनती की कुल कितने अल्फाज हैं। तो अल्फाज की तादाद 40 है जो पाकिस्तानी कौमी तराने के अंदर है। 40 में से 25 जो है, सॉरी 24 जो है वो फारसी अरबी के हैं, बाकी 15 जो है फारसी के हैं, अरबी के ज्यादा हैं, ठीक है ना। और सिर्फ एक जो का कहते हैं जो कि अपना है, अपना वो भी नहीं है, वो भी जो है ना हिंदी से आया है। तो इसमें आपको 2-3 आपको पढ़ के सुना देता हूं। जो लोग पाकिस्तान के तराने को फारसी से मंसूब करते हैं वो ये भूल जाते हैं कि हर चंद उर्दू के अफ़आल हिंदी हैं, लेकिन बेशतर अल्फाज अरबी, फारसी और तुर्की वगैरह के हैं। आबिद साहब ने बड़ी काबिज से तराने में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज की तफसील बयान करते हुए बताया है कि तराने में कोई लफ्ज़ अजनबी नहीं है और तमाम अल्फाज सदियों से उर्दू में राइज हैं। आबिद साहब ने तमाम अल्फाज तहरीरों में इस्तेमाल करने वाले अदीबों शायरों का तस्करा बहुत तफसील से किया है और एक तरह से अल्फाज को उर्दू में इस्तेमाल करने की सनद पेश कर दी है। जिस अंदाज से बेग साहब ने पाकिस्तान के तराने को उर्दू ज़बान का तराना साबित किया है, उसे फारसी कहने वालों के लिए मुस्कित जवाब है। एक और जगह पे हमारे जो अशफाक हुसैन साहब जो मशहूर शायर है वो ये लिखते हैं, पाकिस्तान का कौमी तराना भी नुक्ताचीनों से नहीं बचा। इसकी जुबान पर इतराज़ करते हुए कहा गया कि इस तराने में तो उर्दू जुबान का सिर्फ एक लफ्ज़ का शामिल है, बाकी उसे फारसी जुबान से लिया गया है। इतराज़ के लिए मेरे कान तक भी पहुंचे, मैं भी बिना किसी तहकीक के ऐसा ही समझता रहा। खुदा भला करे हमारे दोस्त आबिद अली बेग की, जिनकी वजह से मेरी आंखों से पर्दा उठ गया, उन्होंने तो गिन कर बता दिया किस तरह से इस्तेमाल किए गए 40 लफ्जों में से 24 लफ्जों का ताल्लुक अरबी जुबान से है, क्योंकि 15 लफ्ज फारसी से लिए गए हैं। एक लफ्ज का जिसे उर्दू जुबान में कहा जाता है, उस कमबख्त की असल भी खालिस उर्दू की नहीं निकली। यानी इकबाल की जुबान में कहा जा सकता है कि मैं ही तो एक राज था सीना कायनात में, तूने ये क्या गजब किया उसको भी फाश कर दिया। अच्छा, तो इस कौमी तराने के अगर 60% अल्फाज अरबी के हैं तो इसे क्या इस जुबान में बोलने वाले इसे अरबी जुबान का तराना कहेंगे? फारसी बेचारी तो इसमें सिर्फ 35% ही है। फिर उन्होंने क्या किया है कि हर लफ्ज को लेकर उसको मतलब बताया है, किस जबान से आया है, उसके कैसे उसका इस्तेमाल होता है, और फिर तारीखी तौर पे किन किन शोरा ने से कब कब इस्तेमाल किया है। बहुत मेहनत की इन्होंने ना, और नस्र में कहाँ इस्तेमाल हुआ है। तो इसके अंदर आपको सारे रेफरेंस मिलेंगे। आपको इसमें गालिब का ही पता चलेगा, आपको इसके अंदर जिगर मुरादाबादी भी, ज़ौक़ भी, इसमें तमाम शोरा जो माजी के बड़े बड़े आपको सब इसमें नजर आते हैं आपको। और इस तरीके से फिर जब वो नस्र के हवाले देते हैं, कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है कि जो कि नस्र में इस्तेमाल ना होता हो, वो नस्र के भी हवाले देते हैं। उस नस्र के अंदर
رجل بیگ سرور بھی ہیں، اس کے اندر حالی بھی شامل ہیں، منٹو بھی ہیں، اور اس کے بعد اور بھی پہلے تو اس طرح کے 40 الفاظ کا وہ آپ کو ثبوت پیش کرتے ہیں کہ اردو کے اندر کوئی یہ غریب الفاظ نہیں ہے، اردو میں معروف الفاظ ہیں. پھر انہوں نے کیا یہ کہ انہوں نے کچھ جو اہل علم تھے ہندی کے ہندوستان میں اور یورپ میں ان سے رجوع کیا، اور انہوں نے بتایا کہ سارے الفاظ ہندی زبان میں بھی استعمال ہوئے ہیں، ہندی ادب کے اندر بھی ایک ایک لفظ استعمال ہوا ہے، نہ صرف اردو میں، ہندی ادب میں بھی ہے. پھر انہوں نے ایک اور کمال سونے میں سہا کا یہ کیا کہ انہوں نے اس فلموں کی فہرست دی جن فلموں کے نام کے اندر وہ الفاظ آتے ہیں جو کہ اردو کے ہیں، ٹھیک ہے نا، ہندی فلموں کے وہ نام. اگر ایسے اجنبی ہوتے تو فلموں کے نام میں کیوں ہوتا وہ. پھر آخر میں انہوں نے کیا یہ کہ جو گانے ہیں، ہندی گانے ہیں جو کہ عوام کی زبان ہے، اس کے اندر بھی وہ الفاظ استعمال ہوئے. تو یہ انہوں نے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے. اب اس کے اندر جیسے اب اچھا مثلا ٹائم بس کام ہے آج، میں اس کو رہنے دیتا ہوں. کو یہ بتا دوں کہ اس میں انہوں نے آخر میں ایک اور کام یہ بھی کیا ہے کہ جتنے بھی شعراء کرام اس کے اندر مینشن کیے ہیں انہوں نے، تمام ان کی لکھی ہے کب پیدا ہوئے کب فوت ہوئے، تو آپ کو کوئی ابہام نہ ہو کہ بھئی یہ کب کی بات کر رہے ہیں. بس یہ کہ اشعار کی تاریخ لکھی کس تاریخ کو یا کس سن میں یہ شعر آئے تھے، بلکہ انہوں نے شعراء کا بارے بتایا ہے، اور جن کتابوں سے حوالے سے وہ کتابیں پوری انہوں نے تفصیلات بتائی ہیں. تو بڑی یہ منظم کتاب ہے. اس میں اگر اس کے پڑھنے کے باوجود بھی کوئی شخص کہتا ہے کہ پاکستان کا قومی ترانہ جو ہے وہ اردو زبان میں نہیں ہے تو بالکل وہ ناانصافی والی بات ہے. یہ اردو گھر کی لائبریری میں موجود ہے، اشفاق صاحب سے آپ رجوع کر کے کتاب لے سکتے ہیں. تھینک یو. جس کے لیے مصرع ابلا ہے. مریض عشق ہے دل کوئی دوا مانگتا ہے، مریض عشق ہے دل کوئی دوا مانگتا ہے، وصال جانا کی ہر روز دعا مانگتا ہے، وصال جانا کی ہر روز دعا مانگتا ہے. میں کرب جاں سے گزر کر نثار اس پہ ہوئی، میں کرب جاں سے گزر کر نثار اس پہ ہوئی، وہ مجھ سے پھر بھی وفاؤں کا صلہ مانگتا ہے، وہ مجھ سے پھر بھی وفاؤں کا صلہ مانگتا ہے. یہ عمر کٹ گئی پر دل کے طور نہ بدلے، یہ عمر کٹ گئی پھر پر دل کے طور نہ بدلے، یہ رنگ لالا گل رنگ ہنا مانگتا ہے، یہ رنگ لالا گل رنگ ہنا مانگتا ہے. چراغ جلتے نہیں نہ ستارے آنکھوں میں، چراغ جلتے نہیں نہ ستارے آنکھوں میں، شب فراق میں دل کوئی ضیا مانگتا ہے، شب فراق میں دل کوئی ضیا مانگتا ہے. ہوائے سرد کیوں اور یوں بچھڑنے کا موسم، ہوائے سرد کیوں اور یوں بچھڑنے کا موسم،
کہ دل تو پربو تمازت کی فضا مانگتا ہے، کہ دل تو پربو تمازت کی فضا مانگتا ہے. وہ خوشبو میری میرے لمس کا وہ سحر دوا، وہ خوشبو میری میرے لمس کا وہ سحر دوا، وہ میرا روپ میری ناز و ادا مانگتا ہے، وہ میرا روپ میری ناز و ادا مانگتا ہے. نظر نہ مال نہ کوئی بھی فکر سود و زیاں، نظر نہ مال نہ کوئی بھی فکر سود و زیاں، دل فگار تو ایک تیری وفا مانگتا ہے، دل فگار تو ایک تیری وفا مانگتا ہے. شب فراق ہر ایک تارے سے یہ پوچھتی ہوں، شب فراق ہر ایک تارے سے یہ پوچھتی ہوں، کیا وہ وصال سحر کی بھی دعا مانگتا ہے، کیا وہ وصال سحر کی بھی دعا مانگتا ہے. میں کیسے خود ہی جسارت کروں یوں جینے کی، میں کیسے خود ہی جسارت کروں یوں جینے کی، میرا یہ دل تو بس ایک تیری رضا مانگتا ہے، میرا یہ دل تو بس ایک تیری رضا مانگتا ہے. سکون کا ایک بھی لمحہ اسے پسند نہیں، سکون کا ایک بھی لمحہ اسے پسند نہیں، سکوت شہر میں وہ شور نیا مانگتا ہے، سکون کا ایک بھی لمحہ اسے پسند نہیں، سکوت شہر میں وہ شور نیا مانگتا ہے. اداس شہر ستم میں کچھ ایسی ہوں کہ یہ دل، اداس شہر ستم میں کچھ ایسی ہوں کہ یہ دل، فراق جانا میں مرنے کی دعا مانگتا ہے، فراق جانا میں مرنے کی دعا مانگتا ہے. وہ خاموشی سے پیام رباب سنتا نہیں، وہ خاموشی سے پیام رباب سنتا نہیں، وہ مجھ سے میری محبت کی نوا مانگتا ہے، وہ مجھ سے میری محبت کی نوا مانگتا ہے. بہت بہت شکریہ. تمام مہمانوں کو، حاضرین کو السلام علیکم، اور بالخصوص محترم ناظرہ منصور صاحب کو کچھ قریب کرنے اور تو آج بلاول فراز صاحب کی حسب عادت جو میں ان کو سلیکٹ کرتا ہوں، اور انشاءاللہ اس عادت کو بدلوں گا اور بہت جلد بہت دوسرے شعبۂ کرام کو بھی موضوع بناؤں گا. تو آج جس نظم کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ ہمارے پروفیشن سے ملتی ہے. ڈاکٹر امیر سلیمان موجود ہیں، وہ فزیشین ہیں ماشاءاللہ. تو آج سے کوئی 40-50 سال پہلے ایک خبر یہ آئی کہ لندن میں مریضوں کا علاج میوزک سے کیا جا رہا ہے. تو میں نے ایسی اس وقت تو اندازہ نہیں تھا، ہم بہت چھوٹے تھے، اب بڑے ہو کے اندازہ ہوا کہ ہم نے اپنا وقت ضائع کیا.
یعنی آج کل کی ایڈوانس ٹیکنالوجی اور روبوٹک سرجریز اور کارڈک کیتھ اور تمام چیزیں جو ہیں وہ بالکل آبسولیٹ ہو گئی، لیکن یہ صرف مذاق کی حد تک ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ ایک محقق نے نئی تحقیق فرمائی ہے آج، ایک محقق نے نئی تحقیق فرمائی ہے آج، فن موسیقی سے بھی ممکن ہے انسان کا علاج. کیا بات ہے، سچ ہے یہ دعویٰ تو رخصت ہے اتباع کرام، کیا بات ہے، مستگی کو بندگی پرسے ملین کو سلام. واہ واہ واہ. اب مداوائے مرض ہوگا ایک نئے انداز میں، اب ہوش شافی کی آواز آئے گی ہر ساز میں، یعنی ہر طرح سے میوزک سے بات کرنا. واہ واہ. اب تو نوٹنکی نہیں ہوگا علاج سامعین، الفراق اے گل بنفشہ الوداع اے پینسلین، نو لانگر نیڈیڈ اینی مور. نامور قوال پورے ڈاکٹر ہو جائیں گے، واہ واہ. صرف سازندے جو ہیں کمپاؤڈر ہو جائیں گے. چونکہ نقصوں میں رعایت ہوگی کچھ اشعار کی، صرف شاعر کو جگہ دی جائے گی عطار کی. پڑ گئے معجون میں کیڑے خمیرہ سڑ گیا، پڑ گئے معجون میں کیڑے خمیرہ سڑ گیا، بو علی سینا کی امیدوں پہ پانی پڑ گیا. اب دواخانوں پہ ایسے بورڈ آئیں گے نظر، کیا بات ہے، مطلب آتش نوا مس ناز لیڈی ڈاکٹر، تھرمومیٹر کی جگہ منہ میں لگا کر بانسری، ڈاکٹر دیکھے گا کہ اب کیا حالت ہے اب بیمار کی. کیا بات ہے، کیا بہت اچھے. موت بھی اس شخص تک آتے ہوئے گھبرائے گی کیا بات ہے، جس کے سر پر نظام میں ڈفلی بجائی جائے گی. بہت خوب. ان سے کہہ دو مبتلا ہے جو کسی آزار میں، اب شفا خانے کھلیں گے حسن کے بازار. جی جی، ان سے کہہ دو مبتلا ہے جو کسی آزار میں، اب شفا خانے کھلیں گے حسن کے بازار میں. کیا بات. اب تو اخباروں میں شائع ہوں گے ایسے اشتہار، جملہ امراضی خصوصی کی دوا طبلہ ستار، یہ ٹریٹمنٹ ہوگی. جملہ امراض خبیثہ کی دوائے کارگر، نغمہ ساحر با آواز لتا منگیشکر. کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب. مقرر. جملہ امراض خبیثہ کی دوائے کارگر، نغمہ ساحر با آواز لتا منگیشکر. جی ہاں، ذوف معدہ ہے تو مس بلبل سے قوالی سنو، خشک کھانسی ہے تو نظم حضرت حاجی سنو. اس طرح نقصہ لکھے گا چارہ ساز نبض دین، دادرا دو بار کھنگری دو عدد ایک بہرین. One in the morning, one in the evening, اس طرح سے. بالکل سمجھ گئے، سمجھ گئے. حضرت اجمل کے جادو کا اثر ظاہر ہوا. آدمی فیاض خان کے آرٹ کا قائل ہوا. اس کو کہتے ہیں خدا کی دین، یہ ہوتی ہے دین. اب سول سرجن بنے گا جانشین تانسین. اختلاج قلب کی واحد دوا ہے آج کل، بیگل اتباعی سے سنیے اے میری جان غزل. بالکل بالکل. کیا ضروری ہے کہ پیچش کی دوا ہو اس بہت؟ ادویہ تو اور بھی ہیں، بین باجا بین ڈول. صبح دم مثل شکیلا مشق قوالی کنن، خاک پائے مشتری بائی بوقت شب قرن. دلاور فگار صاحب کے بہت سارے فینس ہمارے شہر میں بھی ہیں، حیدرآباد دکن میں. اور ہم یہ بھی سنتے آئے ہیں، ڈاکٹر لوگ شاید اس کی تصدیق کریں کہ کچھ سرجنز آپریشن کرتے وقت گاتے بھی ہیں.
ایک قطع پیش کرتا ہوں, 2 الفاظ ہندی کے ہیں, آپ انجوائے کریں گے اس کو. گاتے ہیں لیکن سر میں نہیں. کون؟ سرجن. اوکے. من کے آنگن میں چاندنی بن کر, من کے آنگن میں چاندنی بن کر یاس کی ظلمتیں مٹاتی ہیں. اپنی یادوں سے کچھ سبق لیجئے, اپنی یادوں سے کچھ سبق لیجئے. صبح آتی ہے شام آتی ہے. اور 3 اشعار سنیے. کیسے ممکن ہے کہ حضور توجہ چاہتا ہوں, کیسے ممکن ہے کہ دل تیرا دکھاؤں بھی نہیں, کیسے ممکن ہے کہ دل تیرا دکھاؤں بھی نہیں, اور زمانے کی کوئی بات چھپاؤں بھی نہیں. اپنی محفل میں, رضوان بھائی سنیے گا, اپنی محفل میں بلاتا تو ہے لیکن ایسے, اپنی محفل میں بلاتا تو ہے لیکن ایسے, کچھ گلا بھی نہ رہے اور میں آؤں بھی نہیں. کچھ گلا بھی نہ رہے اور میں آؤں بھی نہیں. وقت فرصت بھی کہاں دیتا ہے دم لینے کی. وقت فرصت بھی کہاں دیتا ہے دم لینے کی. دھوپ تا حد نظر ہے کہیں چھاؤں بھی نہیں. اور 5-6 اشعار ہیں, میں اپنا ٹائم دیکھ رہا تھا, 4-5 منٹ میں ختم ہو جائے گا. ایک نئے انداز کے اشعار ہیں, عجیب و غریب بھی لگیں گے. عید کا دن ہے اور ندارت چاند, عید کا دن ہے اور ندارت چاند, اب بھی ہے انتظار آمد چاند. دیکھ کر تجھ کو ہی کروں گا عید, دیکھ کر تجھ کو ہی کروں گا عید, مجھ کو اتنا بھی کرنا پابند چاند, مجھ کو اتنا بھی کرنا پابند چاند. چاند مجھ کو نظر نہیں آتا, چاند مجھ کو نظر نہیں آتا, موسموں نے کیا نظر بند چاند, موسموں نے کیا نظر بند چاند. دل کے سارے دیے تو بجھ سے گئے, دل کے سارے دیے تو بجھ سے گئے, آ نکل تجھ کو تیری سوگند چاند, آ نکل تجھ کو تیری سوگند چاند. کیسے گزرے گی عید اب میری, کیسے گزرے گی عید اب میری, دور مجھ سے ہوا ہے بے حد چاند, دور مجھ سے ہوا ہے بے حد چاند. میری امیدیں شام بر آئی, میری امیدیں شام بر آئی, دیکھو دیکھو ہوا برآمد چاند. بدر کے کچھ اشعار سماعت فرمائیں. کسی کو یاد رکھنے سے بھلانا اور مشکل ہے, کسی کو یاد رکھنے سے بھلانا اور مشکل ہے, ارادہ ہو جو آنے کا نہ آنا اور مشکل ہے. کسی کو یاد رکھنے سے بھلانا اور مشکل ہے, ارادہ ہو تو آنے کا نہ آنا اور مشکل ہے. بڑی محفل میں کہنا ہو تو کہتے ہیں کھلے دل سے, بڑی محفل میں کہنا ہو تو کہتے ہیں کھلے دل سے, اسے تک کچھ بتانا ہو بتانا اور مشکل ہے.
उसे अगर कुछ बताना बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बताना और मुश्किल है। हजारों कुमकुमें रोशन जो करने हूं तो कर डालें, हजारों कुमकुमें रोशन जो करने हूं तो कर डालें, दिया दिल का जलाना हो जलाना और मुश्किल है। बहुत खूब। दिया दिल का जलाना हो जलाना और मुश्किल है। हजारों बस्तियां आबाद करनी हूं तो क्या मुश्किल, हजारों बस्तियां आबाद करनी हूं तो क्या मुश्किल, अगर दिल को बसाना हो बसाना और मुश्किल है। अगर दिल को बसाना हो बसाना और मुश्किल है। जो वादा याद रखना हो न कहने का न जाने का, जो वादा याद रखना हो न कहने का न जाने का, बहुत सोचें बहुत रोकें न जाना और मुश्किल है। बहुत रोकें बहुत सोचें बहुत रोकें न जाना और मुश्किल है। अदमकता है वो आए इस तरफ आए, वो आए इस तरफ लेकिन ना आए वो रहे दिल में, वो आए इस तरफ लेकिन ना आए वो रहे दिल में, नगर दिल का गिराना हो गिराना और मुश्किल है। नगर दिल का गिराना और मुश्किल है। किसी को याद रखने से भुलाना और मुश्किल है। दो चार शेर और समाप्त फरमाएं। इस सफर का यही अंजाम हुआ करता है, इस सफर का यही अंजाम हुआ करता है। राही हर मोड़ पे बदनाम हुआ करता है, राही हर मोड़ पे बदनाम हुआ करता है। बात कितनी भी हो सादा तेरी चाहत की मगर, बात कितनी भी हो सादा तेरी चाहत की मगर, बात करने में तो इब्हाम हुआ करता है, बात करने में तो इब्हाम हुआ करता है। लाख रखें जो तकाज़ाए मोहब्बत का भरम, लाख रखें जो तकाज़ाए मोहब्बत का भरम, बात कुछ भी हो ये इल्जाम हुआ करता है, बात कुछ भी हो ये इल्जाम हुआ करता है। मुझको मालूम है इस हुस्न तलब का अंजाम, मुझको मालूम है इस हुस्न तलब का अंजाम, नारसाई तेरा पैगाम हुआ करता है, नारसाई तेरा पैगाम हुआ करता है। और मतलब है नाम इनके नहीं किरदार हुआ करते हैं, नाम इनके नहीं किरदार हुआ करते हैं। किस्सा सारा यूं ही गुमनाम हुआ करता है, किस्सा यूं ही किस्सा सारा यूं ही गुमनाम हुआ करता है। इस सफर का यही अंजाम हुआ करता है। मैं बस मुख्तसरन जिक्र करना चाहूँगा। मेरी पिछले दिनों अगर हाजिरी रही तो मुझे इल्म नहीं है कि हमने इस मशहूर शख्सियत के ऊपर कोई बात की कि नहीं की। इनका पिछले दिनों इंतकाल हुआ है, जिनका अमेरिका में उर्दू की बाबत बहुत बड़ा नाम था। CM नईम, चौधरी मोहम्मद नईम 89 साल की उम्र में 9 जुलाई 2025 को इंतकाल कर गए। चौधरी मोहम्मद नईम कहना चाहिए उस्तादों के उस्ताद माने जाते थे। और इनका एक बहुत बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है नॉर्थ अमेरिका में उर्दू की बाबत, वो ये है कि इन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के दौर में जो उर्दू हिंदी सीखने के रसाइल लिखे, 2 वॉल्यूम में वो किताब शाया हुई थी, उसकी वजह से बेशुमार तालिब इल्मों ने उर्दू और हिंदी सीखी है जो अमेरिका में। चौधरी साहब का ताल्लुक बाराबंकी से था और ये अमेरिका आए 1957 में। और एक वेबसाइट है साउथ एशियन डिजिटल आर्काइव के नाम से, उसमें वो डॉक्यूमेंट करते हैं जो फर्स्ट साउथ एशियंस आए या किस ईयर में वो आए। तो इनकी जो दास्तान है 1957 वो अवलीन लोगों में से है। वैसे तो एक दो और भी लोग हैं जो 1948 में आए या 1951 में आए, लेकिन 1957 में आए, लखनऊ यूनिवर्सिटी से मास्टर्स करके आए थे।
اس کے بعد یونیورسٹی آف برکلی سے انہوں نے 1961 میں لنگوسٹکس میں ماسٹرز کیا. اس کے فوراً بعد ان کو یونیورسٹی آف شکاگو میں تدریس کے شعبے میں لنگوسٹکس اور لینگویجز کے شعبے میں جگہ ملی اور تقریباً 40 سال 1961 سے 2001 تک انہوں نے وہاں پہ درس و تدریس کے فرائض انجام دیے. جیسا کہ میں نے کہا کہ اردو کی روایت امریکہ میں قائم کرنے میں بہت بڑا ہاتھ ہے چودھری صاحب کا. یہ ان کا شمار بڑے اسکالرز میں ہوتا ہے اور خود انہوں نے پی ایچ ڈی نہیں کیا لیکن ان کے بے شمار شاگرد نے ان کے ساتھ ان کی مینٹرشپ میں پی ایچ ڈی کیا. ان کے جو سب سے بڑی شاگرد ان کے ہم سب کہنا چاہیے زیر بار ہیں وہ ہیں فرانسس پریچٹ جنہوں نے غالب کی ویب سائٹ بنائی. انہوں نے یونیورسٹی آف شکاگو میں سی ایم نعیم کے ساتھ ہی ان کی زیر نگرانی میں پی ایچ ڈی کیا تھا اور اپنی ساری عمر میں جب بھی انہیں کوئی مشکل ہوتی تھی سی ایم نعیم یا چودھری صاحب کے پاس کی وہ اپنی مشکل لے کے جاتی تھی. اور بھی بڑے لوگ ہیں, منان احمد آصف ایک ہسٹورین ہیں کولمبیا میں کام کرتے ہیں, انہوں نے اس کے علاوہ ہندوستان اور پاکستان دونوں جگہ ان کے اسکالرز جو ہیں وہ موجود ہیں ان کے اسٹوڈنٹس. چودھری صاحب کا دوسرا ایک جو بالکل ایک چیز جو ان کو مزید ممتاز کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 2 اردو لٹریچر اور ساؤتھ ایشین لٹریچر کے رسائل کا یہاں پہ اجرا کیا. اس میں سے پہلا تھا محفل جو کہ 1963 میں انہوں نے اسٹیبلش کیا جو کہ بعد میں جرنل آف ساؤتھ ایشین لٹریچر بنا اور 1978 تک اس کو چلایا. اور اس کے بعد جو اس سے بھی زیادہ دیر بعد ثابت ہوا وہ تھا اینول آف اردو اسٹڈیز. اس کا ہم لوگ پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں. یہ محمد عمر میمن نے بعد میں اس کی ادارت سنبھالی لیکن اس کو اسٹیبلش کرنے والے سی ایم نعیم صاحب تھے جنہوں نے 1981 میں اس کو اسٹیبلش کیا اور 9 سال اس کی ادارت کے فرائض کا انجام دیا. اینول اردو اسٹڈیز محمد عمر میمن کے نام سے منسوب ہے کیونکہ انہوں نے زیادہ لمبا عرصہ اس کی ادارت کی لیکن پیٹرن وہی فالو کیا جو کہ سی ایم نعیم نے شروع میں سیٹ کیا. چودھری صاحب کا بہت کام ہے. انہوں نے جو کتابیں لکھی ان میں چھوٹے مضامین ہیں ان کے جو کہ ویب سائٹس پہ بآسانی مل جاتے ہیں. فرانسس پریچٹ کی ایکچولی ویب سائٹ پر ایک گوشہ ہے سی ایم نعیم کے نام سے, آپ وہاں پہ بھی ان کے ایسیز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں. اور جو کچھ اور جو میجر کتابیں ہیں جو میجر ان کے کام ہیں اس میں انہوں نے میر کی بایوگرافی کا ترجمہ کیا ہے فارسی سے انگریزی میں, وہ شائع کیا ہے. غالب کے چنیدہ اشعار کا ترجمہ کیا ہے, فیض کی شاعری کا ترجمہ کیا ہے اور قرۃ الحیدر کے افسانوں کا ترجمہ کیا ہے. اس کے علاوہ انگلش ایسیز بے شمار ہیں جو کہ زیادہ تر بکھرے ہوئے ہیں. ہمارے کراچی کے اجمل کمال صاحب نے کچھ شائع کیے تھے اپنی سٹی پریس کے تحت, تو وہ کتابیں اگر آپ لوگوں کو ملے تو ضرور دیکھیے گا ان کو. اس کے علاوہ میرے خیال سے جو ایک چیز بہت ممتاز کرتی ہے امریکہ کے کہنا چاہیے لنگوسٹک اسکالرس کو کہ یہ یہاں پہ لوگ رہ کے نا بہت بے باک طریقے سے لکھتے ہیں کیونکہ وہ کسی گروپ بندی کا شکار نہیں ہوتے. یہی بات محمد عمر میمن کے نام پہ تھی کہ ان کو جو جیسا لگتا تھا اس کو وہ ویسا پرکھتے تھے اور بے لاگ اور دو ٹوک انداز میں تنقید کرنی ہوتی تھی تنقید کرتے تھے اور تعریف کرتے تھے. اسی طرح سی ایم نعیم بھی اسی لیے مشہور تھے اور کچھ بھی اگر نیا پڑھتے تھے یا اس کو اس قابل سمجھتے تھے تو بہت تعریف کرتے تھے لیکن پھر تنقید بھی اسی شدت سے کی جاتی تھی. اس لیے لوگ ان دونوں کے قلم سے تھوڑا سا خوف کھاتے تھے ان کو کچھ چیزیں بھیجنے سے پہلے. بس میں اپنی بات یہ ختم کروں گا. میرے خیال سے ہمیں چودھری صاحب پہ کسی پروگرام کرنا چاہیے, ان کے کچھ جو کام ہے ان کا تفصیل سے جائزہ لینا چاہیے. تو شکریہ بہت بہت. اللہ قبول کرے آپ لوگ سب کے لیے دعا کیجیے. ضرور فون ہٹا کے سنیں گے آپ کو. بسم اللہ. میں زیادہ اس وقت مجھے جیٹ لیگ ہے نیند کے جھوٹے چل رہے ہیں تو زیادہ آپ کے طے ہوا تھا کوئی تفسیر چھپانے کی نہیں. بہت ہوتا ہے. طے ہوا تھا کوئی تفسیر چھپانے کی نہیں اور وہ کہتے ہیں ہر بات بتانے کی. طے ہوا تھا کوئی
तफसील छुपाने की नहीं, और वो कहते हैं हर बात बताने की नहीं। क्या बताएं कि हम कब से हुए हैं मगलूब, क्या बताएं कि हम कब से हुए हैं मगलूब, ये रोईदाद कोई एक जमाने के नहीं। क्या बताएं कि हम कब से हुए हैं मगलूब, ये रोईदाद कोई एक जमाने के नहीं। तय हुआ था कोई तफसील छुपाने की नहीं, और वो कहते हैं कि हर बात बताने के लिए। बहुत शुक्रिया। नहीं और पढ़ना पड़ेगा, ये नहीं चलेगा, आपका चालान हो जाएगा। और इनका पहला मतला जो मेरा जवाब था, मेरे मतले का जवाब बिल्कुल माशाअल्लाह। सुकून, ये भी शायद आपके लिए, सुकून दिल को जिगर को करार आ जाता है, सुकून दिल को जिगर को करार आ जाता है, तेरी वफा पे अगर एतबार आ जाता। क्या बात है, सुकून दिल को जिगर को करार आ जाता, तेरी वफा पे अगर एतबार आ जाता। और एक इसी तरह का कि बदला वफा का मांगना अच्छा नहीं रहा, मौजू ये उछालना अच्छा नहीं रहा। जी भर गया है मेरा मोहब्बत से, इसलिए जी भर गया है मेरा मोहब्बत से, इसलिए जी भर के उसको चाहना अच्छा नहीं रहा। क्या बात है, क्या बात है, बहुत जी भर गया है, जी भर गया है मेरा मोहब्बत से, इसलिए जी भर के उसको चाहना अच्छा नहीं रहा। हम दिल ज़दों के दर्द का मरहम नहीं कहेंगे, हम दिल ज़दों के दर्द का मरहम नहीं कहेंगे, इस दिल में गम को पालना अच्छा नहीं रहा। मसूद के तवाफ में अब एक हुजूम है, मसूद के तवाफ में अब एक हुजूम है, सूली पे उसको टांगना अच्छा नहीं रहा। बहुत लक्कड़ सी भी जिनको नहीं मालूम, मैंने अपनी शायरी लिखी नहीं है, और मुझे खतरा है कि मुझे या भूल जाएगी या मेरे पास नहीं करेगी। मैं सुना के उर्दू घर के अंदर रिकॉर्ड करता जा रहा हूँ ताकि, और क्योंकि आज धनक नशस्त है, कुछ अशार ऐसे हैं जिनकी मैं थोड़ी सी वजाहत भी कर दूंगा ताकि अगर कोई दोबारा सुने उन्हें पता हो मेरा क्या मकसद था। तो ये तरही गजल है खलीफा कर साहब की ज़मीन, इसी ज़मीन को बगैर मुरादाबादी साहब ने लिखा। आवाज आ रही है। शम्सो कमर से पहले भी और शम्सो कमर से पहले भी और शामो सहर से आगे भी। शम्सो सहर जो है वो स्पेस का इस्तारा है, शामो सहर वक्त का इस्तारा है, स्पेस एंड टाइम। शम्सो कमर से पहले भी और शामो सहर से आगे भी, राह गुजर ही राह गुजर है, राह गुजर से आगे भी। आपको पता है क्वांटम मैकेनिक्स का है, there are pathways beyond space and time. राह गुजर ही राह गुजर है, राह गुजर से आगे भी। माझी एक जहां है बलपा, माझी एक जहां है बलपा, सोच भवर से आगे भी। इस महवर से उस महवर तक, उस महवर से आगे भी। हर चीज जो है वॉर्टेक्स है कायनात की। इस महवर से उस महवर तक, उस महवर से आगे भी। मेरे घर से तेरे दर तक, तेरे दर से आगे भी। ये पगडंडी जाती है अब ख्वाब नगर से आगे भी। और मेरे मुसव्विर क्या वो छुपा है
वहमे नजर से आगे भी। अल्लाह का एक नाम है अल-मुसव्विर। मेरे मुसव्विर क्या वो छुपा है वहमे नजर से आगे भी। हस्ती का कुछ मकसद होगा, हस्ती का कुछ मकसद होगा, खैर और शर से आगे भी। और शेर से पहले को मजेदार वाकया उसी का और भी इसके बारे में करती हूँ। मैं अमेरिका आया था, मेरा वीजा लग गया तो मैं अपने मामू के पास गया, डॉक्टर हकमास के पास। तो वो क्योंकि अमेरिका के कई चक्कर लगा चुके थे, तो मैंने कहा मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ यहाँ। तो कहते वहाँ सब कुछ हो जाता है, बस संदूक में कपड़े डाल के ले जाओ, वहाँ इंटरव्यू करना, तुम्हारी रेजिडेंसी शुरू हो जाएगी, कहानी खत्म हो जाएगी। तो उसी के हवाले सही है। चलते चलते थक के बैठ के सोचते हैं अच्छा होता। चलते चलते थक के बैठ के सोचते हैं अच्छा होता। हमने कर सोचा होता कुछ रखते सफर से आगे भी। इस साल का बच्चा संदूक उठा के आ गया। हमने घर सोचा होता रखते सफर से आगे भी। अगला शेर भी वही मैंने जाते भी करता जा रहा हूँ। अगला शेर जो है अब्बास ताबिश ने सुन के कहा था कि ये कार्डियोलॉजिस्ट की जुबान से बहुत अच्छा लगा। ख्वाबे तमन्ना अर्ज़े तमन्ना रद्दे तमन्ना अर्ज़े जदीद। ख्वाबे तमन्ना अर्ज़े तमन्ना रद्दे तमन्ना अर्ज़े जदीद। मेरे दिल तू कब निकलेगा इस चक्कर से आगे भी। नक्शे गुरेज़ा बन गए हम तुम वरना कितनी बातें थी। नक्शे गुरेज़ा बन गए हम तुम वरना कितनी बातें थी। मेरे अगर से पहले भी और तेरे मगर से आगे भी। मेरे अगर से पहले भी और तेरे मगर से आगे भी। और वहमो गुमा से इल्मो यकीन तक आमिर कितने मोड़ आए। वहमो गुमा से इल्मो यकीन तक आमिर कितने मोड़ आए। मद्दे नजर से हद्दे नजर तक हद्दे नजर से आगे। वहमो गुमा से इल्मो यकीन तक आमिर कितने मोड़ आए। मद्दे नजर से हद्दे नजर तक हद्दे नजर से आगे। इस बातों को अस्सलाम वालेकुम। हमारा रेगुलर प्रोग्राम खत्म हो गया और मैं सबसे पहले अज़रा मंसूर साहिबा को खुशामदीद कहूँगा उर्दू घर में। और इनके बारे में मैं यही कहूँगा कि आप उनको टीवी पे देखते हैं, उसके अलावा वो शायरी भी करती हैं, लिखारी भी है, सोशल वर्कर भी है और भी बहुत कुछ है, वो तफसील से बताएंगी। मेरे ख्याल में उनके अलावा नीलोफर बाजी बैठी हुई है, नीलोफर अब्बासी साहिबा, तो ये जितना जानती होंगी कि दोनों ये शुरू से टीवी की हैं और बहुत बड़ी फनकार है पाकिस्तान की। तो मेरे ख्याल में मुझे आज कम बोलना चाहिए और नीला बाजी को आप आगे ज्यादा अच्छा ताल्लुक कराइए। आप आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं हज़रा मंसूर को बहुत बहुत खुशामदीद कहूँगी उर्दू घर की तरफ से, यहाँ मौजूद ख़वातीन हज़रात की तरफ से। ये हमारे लिए वाकई बड़ी खुशी का बाइस है कि पाकिस्तान से आई हुई हमारी इतनी अच्छी आर्टिस्ट जो है वो यहाँ मौजूद हैं। और मेरे ख्याल में यहाँ इनकी मौजूदगी का सेहरा उर्दू घर को तो जाता ही है, लेकिन रेहान जो है रेहान कैसर जो है उनकी हमेशा ये कोशिश होती है कि क्योंकि वो खुद भी एक नहायत पढ़े लिखे खानवादे से उनका ताल्लुक है, तो
تو وہ ہمیشہ جو یہاں آتا ہے، جو ٹیلنٹڈ ہوتا ہے، پڑھا لکھا ہوتا ہے، اس کو کوشش کرتے ہیں کہ ڈیلس کے لوگوں سے ملوائیں اور ایک رابطہ وہ بن جاتے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. ہم تھینک یو سو مچ کہ آپ نے عذرا کو یہاں بلوایا اردو گھر میں، اور بہت خوشی کی بات ہے. آج جو یہاں نہیں آیا اس نے بہت کچھ مس کیا ہے، اور جو آیا ہے وہ بہت میرے خیال میں اچھا وقت اس کا گزرا. اردو گھر والے بہت اچھی نشستوں کا اہتمام کرتے ہیں اور بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو سننے کو ملتا ہے. ایک شعر ہے کہ اے دوست کسی ہمدم دیرینہ کا ملنا، اے دوست کسی ہمدم دیرینہ کا ملنا بہتر ہے ملاقات مسیح و خضر سے. تو آج ہماری دوست، ہماری ہر دل عزیز ساتھی عذرا یہاں موجود ہیں، اور یہ واقعی ہم سب کے لیے بڑے اعزاز اور خوشی کی بات ہے. عذرا کا میرا ساتھ جو ہے، حیرت کی بات یہ ہے کہ ہم نے ساتھ کام کبھی نہیں کیا، نہ ریڈیو پہ نہ ٹیلی ویژن پہ، لیکن ہماری دوستی جو ہے وہ کئی دہائیوں پر محیط ہے. اور عذرا کا ساتھ ٹیلی ویژن کا جب سے کراچی میں ٹیلی ویژن قائم ہوا، یعنی 1967 میں ان کا پہلا ڈرامہ آیا تھا کاغذ سے پھول، اور جب سے آج تک ان کا تعلق ٹیلی ویژن سے ہے، میڈیا سے ہے. بہت اچھا کام کر رہی ہیں، بہت اچھا کام کیا. حالانکہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت زیادہ کام نہیں کیا. ظاہری بات ہے کہ گھریلو مصروفیات ہوتی ہیں، بچے، ان کا بڑا کرنا، ان کی تربیت، تعلیم، تو لیکن جو بھی کام کیا وہ کمال کا کام کیا. آج کل بھی ان کا ایک سیریل آ رہا ہے، میں ایک گولی دیکھ پا رہی ہوں اتفاق سے. کام تو آپ بہت سے مختلف سیریلس میں کرتی رہتی ہیں اور بہت اچھا کام کرتی ہیں. بہت اچھے خانوادے سے عذرا کا بھی تعلق ہے. والدین کے ایئر فورس میں تھے، اور اسی وجہ سے ان کی زندگی میں بہت ڈسپلن، قاعدہ کرینہ جو ہے ان کی شخصیت میں بھی نظر آتا ہے، ان کی گفتگو میں بھی نظر آتا ہے، ان کے اٹھنے بیٹھنے میں بھی نظر آتا ہے. ایک جو اچھی تربیت کا حامل شخص ہوتا ہے وہ ساری خوبیاں آپ نے دیکھی ہیں. ماشاء اللہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے. عذرا سے میری دوستی ہوئی ہمارے بہت اچھے ساتھی اور دوست شکیل مرحوم کے توسط سے، کیونکہ عذرا کی جو چھوٹی بہن ہے فرحت، جنہیں پیار سے فری کہتے ہیں، شکیل کی شادی فری سے ہوئی. اور جب سے ہماری دوستی، جب فری شکیل کی وائف بنی تو، اور ان کو پسند کیا تھا شکیل کی والدہ نے، بیا جنہیں ہم کہتے تھے شکیل کی والدہ کو، اور بہت ہی نفیس خاتون تھی وہ، اور ان کی پسند بہت ہی اعلیٰ پسند گردانی جاتی تھی. تو انہوں نے فری کو پسند کیا شکیل کے لیے، اور یہ بہت اچھا کپل ثابت ہوا، کیونکہ فری بھی نہایت سلجھی ہوئی بہت پیاری لڑکی تھی، اور بہت اچھا وقت انہوں نے کاٹا. بہت ہی اچھا یہ ساتھ ثابت ہوا. اور اس کے ساتھ ہی ہماری، میری، شکیل کی، پھر میرے ہسبینڈ جو تھے قمر علی عباسی، ان کی بھی شکیل سے بہت اچھی دوستی تھی. اور ہم لوگ نیبرس بھی تھے کچھ دن، عذرا اور میں جو تھے ہم ایک ہی محلے میں رہتے تھے. تو چھوٹی چھوٹی بیٹھکیں ہوتی تھیں جن میں بہت مزہ آتا تھا، اور وہ دن مطلب یاد کرو تو بس وہ یادیں کبھی ختم نہیں ہوتی. اچھا، میں یہ چاہوں گی کہ عذرا کے متعلق بہت بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن اگر عذرا خود اپنے متعلق جو کچھ وہ کہنا چاہیں، اور یقیناً آپ لوگ بھی عذرا کو سننا چاہیں گے، ان کی زبانی یا کوئی سوالات ہوں گے آپ کے، تو اس لیے میں زیادہ وقت نہیں لوں گی. بس میں یہی کہوں گی کہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج عذرا منصور ہمارے یہاں اس محفل میں موجود ہیں. اور میں ایک بار پھر اردو گھر کا، یہاں کیسر کا بہت شکریہ ادا کروں گی. اور مجھے شیخ صاحب کو دیکھ کے بڑی خوشی ہے، ماشاءاللہ بہت بہت عظیم شخصیت ہے یہ. اور ہمارے ڈاکٹر عامر سلیمان، وہ بھی جس محفل میں وہ وقت نکال کے آ جائیں تو عذرا آپ سمجھیں کہ آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کی محفل میں موجود ہیں. یہ ہر محفل میں آتے نہیں ہیں، کیونکہ یہ بہت
मसरूफ कार्डियोलॉजिस्ट है, तो ये दिलों का हाल जानते रहते हैं उसमें मसरूफ रहते हैं, जो कि बहुत अच्छा काम है। तो सौलिया ने बहुत अच्छा कलाम पढ़ा, जो लोग भी यहाँ आए वहाँ पे सबने बहुत अच्छा कलाम सुनाया, बहुत अच्छी बात की। आपने नईम साहब के मुतालिक बात की, बहुत अच्छा सजेशन कि उनके ये प्रोग्राम किया जाए, वो तो इससे बहुत ज़्यादा के आभार थे। तो और हसनी साहब हमारे बहुत अच्छा कंडक्ट करते हैं, काजी मसूद साहब तो हमारे पुराने साथियों में से हैं। दूसरे इस बात की मुबारकबाद कि माशाल्लाह हॉल बड़ा अपडेटेड नज़र आ रहा है, बहुत अच्छा इसको जी, अब ये जिसका भी कमाल है अशफाक साहब का माशाल्लाह माशाल्लाह वो है ही बात। तो बस इन अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी, मैं चाहूँगी अज़रा से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बातें सुने और अगर कुछ पूछना चाहें तो मेरे ख्याल में पूछ भी सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया और मुझे यहाँ मदद करने का रिहान बहुत शुक्रिया। हटाओ हाथ। आप अल्लाह की मानो, ये बावर्ची खाने में क्या भूचाल आया हुआ है? सारे में आटा फैला हुआ, ये सब क्या है आखिर? ये है मुर्दा पराठे। शाबाश है, करे जाओ बर्बाद। जरा देर तो मैं घर से निकली हूँ और तुम लोगों ने ये हशर मचाया हुआ है। आप अभी मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। मैं कुछ नहीं सुनूंगी, तुमको मेरी फिक्र भी क्या है। एक हफ्ते से कह रही हूँ किराएदार के पास चले जाओ, 3 महीने का किराया चढ़ गया। पहले कितने पैसे देता जो वो यूं दबा कर बैठ गया। अस्सलाम वालेकुम, आई होप कि मेरी आवाज आप लोग को आ रही है। मेरे हाथ में भी कागज है, लेकिन ये बहुत मुख्तसर है और मुझे ये पता चला है कि आप यहाँ पर ज्यादा वक्त नहीं दे सकते। नहीं, आपके ये सब पे लागू है। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप लोगों ने मुझे इतनी खूबसूरत महफिल में जो है वो इनवाइट किया है। मैं आई हूँ यहाँ पर, रेहान का बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने जब मुझसे कहा था तो मुझे इतना अंदाज़ा नहीं था और मैं थोड़ी सी रिलक्टेंट थी, लेकिन बाद में उनके इंसिस्ट करने के ऊपर मैंने हामी भरी कि मैं ज़रूर आऊँगी। मुझे बहुत खुशी है कि मैं आई हूँ। मेरी दोस्त, मेरी प्यारी नीलोफर ने मुझे आसमान पे चढ़ा दिया, मैं वहाँ तक नहीं हूँ। नीलोफर का ड्रामा शहज़ोरी मेरे तमाम ड्रामों पर भारी है, मुझे ये कहते हैं। और मैं इसकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, ये मेरी बहुत प्यारी दोस्त है। और मुझे याद है जब मैं इनके घर, जब ये हमारे अड़ोस पड़ोस में रहती थी, इनके घर में 2-4 दफ़ा जब गई हूँ, तो ये जो वजारत है, ये नन्हे नन्हे अपने कॉट में छिलाके लगा रहे होते थे। ये अभी भी छिलाके लगाते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये सब है मेरा जो फनी सफ़र जिसको आप कह सकते हैं, वो 1967 से शुरू हुआ है। कराची टेलीविजन का पहला ड्रामा जो मुकम्मल ड्रामा था 1 घंटे का, वो मेरा पहला ड्रामा था। और उस वक्त मुझे कुछ अंदाज़ा नहीं था कैमरे का, फेसिंग करने का, लाइटिंग का। आज भी नहीं है वैसे, ना उस वक्त अदाकारी आती थी ना आज आती है। नीलोफर ने बहुत प्यारा मेरे बारे में बोल दिया, थैंक यू सो मच। लेकिन ये कि हाँ, उस वक्त से लेके और आज तक मैं समझती हूँ मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे हमेशा बेहतरीन अदाकारों के साथ, बेहतरीन राइटर्स और बेहतरीन डायरेक्टर्स के साथ काम करने का मौका मिला। बीच में मेरे बहुत लंबा गैप था, हज के बाद मैं अलग हो गई थी टेलीविजन से, लेकिन 6-7 साल के बाद विंडोए से मेरी वापसी हुई, जो फिल्म थी हम वालों ने बनाई थी, और उसके बाद से आज तक जो है वो चले जा रहे हैं। आई होप कि आप लोगों में से बहुत सुने मेरे कुछ ना कुछ ड्रामे तो देखे ही होंगे, लेकिन मैं जरूर कहूँगी कि आप 1-2 ड्रामे ऐसे हैं जिनकी मैं खुद, मुझे अच्छा लगा कि मैंने उनमें हिस्सा लिया, जिनमें से एक मालकिन है और एक है ताबीर। अगर आप लोगों को वक्त मिले और नाम याद रहे तो जरूर देखिएगा। और डॉक्टर साहब के बारे में मुझे पता चला कि ये माशाल्लाह जगह जो है वो इतने इल्म दोस्त हैं और इतने खूबसूरत अशार हमने इनके सुने, तो क्यों नहीं, जरूरी होगा। अब ये है कि अगर आप लोग इजाजत दे तो मैं ये 1.5 सफ़ा जो है ये पढ़ के आप लोगों को सुना दूँ। 2 सफ़े सुना, शायरी नहीं है।
बार बार बजने वाली घंटी से बेजार होकर आखिर बिस्तर से उठे, दरवाजा खोला और गुस्से में बोले, अरे कौन है भाई? मगर बात अधूरी रह गई। बस एक लिफाफा दरवाजे में अटका हुआ था। बेतेजी से पकड़ा, मुड़े और उसको हवा में उड़ाने ही वाले थे कि नजर पड़ गई। उछल गए, हैं? अरे क्या वाकई? जल्दी जल्दी लिफाफा खोला, पढ़ा, कई बार पढ़ा, बातें खिल गई। या अल्लाह, ये सच है क्या? दौड़े और घर वालों के सामने कागज लहराते हुए खुद भी थोड़ा सा लहराए। सब देख रहे थे। अरे हुआ क्या है? अमेरिका की लॉटरी, शहरियत की लॉटरी। ये उस जमाने का जिक्र है जब लॉटरी के जरिए यहाँ शहरियत मिल जाएगा। बाहर निकले, कुछ दोस्तों को बताने के लिए गली आधी खुली पड़ी थी और एक जगह पानी खड़ा था। हमने नाक भून चढ़ाई, उफ तौबा, अरे गंदगी तो देखो। 2 कदम आगे बढ़े थे कि एक रिक्शा शोर मचाता, धुआं उड़ाता गुजरा। जल्दी जल्दी गली पार की, 2 सड़क के पार रहता था। उफ, कोई लाल बत्ती पर रुकेगा भी कि नहीं? बसें, रिक्शे, मोटरसाइकिलें सब जैसे भागे जा रहे हैं। तेजी से गुजरते ट्रैफिक में धुएं के साथ साथ गर्द गुबार भी हमसे गले मिल रहा था। और कसर यूं पूरी हुई कि एक क्लासिक का शॉफर उड़ता हुआ ऐन उस वक्त हमारे नौसाद के पुल से लेने लगा जब हम दौड़ते हुए सड़क पार कर रहे थे। उफ तौबा। फिर अमेरिका का सोचकर दिल को तसल्ली दी। बस चंद रोज और फिर वो खूबसूरत कामयाब दिन भी आ पहुंचा। सब हमें रुखसत करने हवाई अड्डे पर मौजूद थे। अमेरिका पहुंचे तो बस जैसे दुनिया ही बदल गई। हैरान होकर साफ सुथरी सड़कों को देखने लगे। लाल बत्ती पर सब शराफत से खड़े, ना कोई हॉर्न बजा रहा, ना शोर मचा रहा। हाय हाय, क्या मुल्क है, क्या लोग हैं, वाह, ये है ना जिंदगी। 2-4 दिन के बाद शाम में सैर को निकले। दिल इतना बड़ा हो गया, अरे हम यहाँ हैं भाई, अमेरिका में। कोई फोन छीनने नहीं आ जाएगा और ना ही किसी करीब आते शख्स को देखकर खौफ आएगा। रोज शाम को सैर के लिए जाते और खुश होते। एक रोज निकले तो देखा कि एक बुजुर्ग बड़ी मुश्किल से 2 थैले लेकर जा रहे हैं। कभी रुकते हैं, कभी फिर चल देते हैं। हाय हाय बेचारे, अरे दिल में इतना रहम और प्यार उमड़ कर आया कि बस दौड़ कर गए और उससे थैले पकड़ने की कोशिश करने लगे। वो बुजुर्ग घबरा गए, डर कर इधर उधर देखा, कोई ना था। अरे हम समझ गए, हम ब्राउन है ना, तो जो खौफ हमें अपने वतन में था वही इनको हमसे था। नो नो प्लीज प्लीज, हमने अपनी अंग्रेजी बखारी और उन्हें समझाया कि हम उनकी मदद करना चाहते हैं। अब वो जरा हैरान हुए। उनका घर नजदीक था। हमने सामान करके अंदर रखा और अपने जुबिल्लत के ऐन मुताबिक उनसे पूछा, तन्हा रहते हैं, बच्चे नहीं है क्या? वो बोले, हाँ 3 हैं। अरे तो आपके पास? वो मुस्कुराए, दुख भरी मुस्कुराहट से बोले, भाई इसी शहर में है, मगर बहुत मसरूफ है, वक्त ही नहीं है आपके पास कि आकर पूछे। ओहो, और अगर कहीं आपकी तबीयत खराब हो जाए तो? सर झुका दिया, बोले इसी घर में एक दिन कहीं मरा पड़ा होगा। उनकी बातें सुनकर बहुत दुख हुआ। घर आते आते जाने क्या क्या कुछ जहन में गर्दिश करता रहा। बार बार नजरों के सामने दादी का मुस्कुराता मुतमईन चेहरा आता और अब्बा वो उनकी गोद में सर रखे बातें किए जा रहे हैं। दादी आहिस्ता आहिस्ता अब्बा की चांदी होते बालों में हाथ फेर रही थी। वो रात बड़ी कठिन थी, फैसले की रात। हम इस वक्त एक खटारा टैक्सी में हैं। चारों तरफ खुली हुई सड़कें, गटर के गायब ठकने, बसों रिक्शों का शोर और धुआं। हमने जबरदस्त जज्बाए हुबुल बत्ती में अपनी ठोड़ी टैक्सी की खिड़की पर टिका दी।
एक प्लास्टिक का शॉपर सीधा हमारे चेहरे पर पलचमान होने की कोशिश करने लगा। उसको हटाया, मुस्कुराकर सर पर, मुस्कुराकर सीट पर सर टिकाया और खुद से बोले, आई एम होम। जी मैं लिखती भी हूँ, शायरी तो बिल्कुल नहीं करती। रेहान साहब को मैंने गलती से बता दिया, लेकिन जाते जाते मैं जरूर, मेरे ख्याल से काफी है आप लोग जारी रखिए। 26 जाते जाते मैं ये जरूर कहूँगी कि मैंने किसी जमाने में शायरी की टांग तोड़ी थी, इतने शायर बैठे दिमाग में ना आ जाएगा। कभी सोचा सजना कि हम सब इस वक्त के कैसे कैदी हैं, इन लम्हों को ना रोक सके, उन लम्हों को हम ला ना सके, और लम्हा लम्हा बीत चला। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा जी जरूर जरूर जरूर, अगर कोई सवाल, जी जरूर। एक तो आपने 2 ड्रामा का नाम था, एक मालकिन, दूसरा ताबीर था। जी एक मालकिन है, मालकिन में और ताबीर में मेरे 2 ऐसे किरदार हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल ऑपोजिट है। ताबीर वो ड्रामा नहीं 70s में आता था, ब्लैक एंड व्हाइट। हाँ वो उसमें भी मैं थी, मैं उसमें भी थी, और मैंने गालिबन मलका मुमताज महल का किरदार अदा किया था। लेकिन ये ताबीर नया है इकरा अजीज और इमरान अशरफ के साथ, और ये हम टेलीविजन का है। एक्चुअली जब मेरा कम बैक हुआ है फिल्म के साथ, जो हम की फिल्म थी तो बिग रोए, तो उसके बाद से आज तक इतने ज़्यादा मेरे पीछे वो पड़े थे, और मैं हम के ड्रामे करती रही कि बाकी जो चैनल्स हैं वो मुझसे नाराज़ हो रहे थे कि आपने हमको इतना साइड में क्यों कर दिया। तो अब मैं जियो और ARY पे भी मेरे ड्रामे हैं, जिनमें से एक शायद पसंद आजकल चल रहा है, हालांकि मैं वो छोड़ के भाग आई हूँ नीलोफर क्योंकि वो खत्म होना था जून में और मैंने जुलाई में यहाँ आना था, लेकिन वो कुछ इत्तेफाक़ात ऐसे हुए कि वो चलता गया। तो सितंबर में मैंने उनको अपना टिकट दिखाया, मैंने कहा कि ये मेरा टिकट है और मैं जा रही हूँ। तो उनको मैंने मशवरा दिया, आप एक सीन ऐसा करें जिसमें सब घर वाले बैठे हों, या तो बहुत खुश हों और कहें अरे देखो अम्मा को कैसे अचानक कोबरा मिल गया जाने का, और या बहुत उदास बैठे होते हैं क्या हुआ, कैसे अचानक अम्मा अल्लाह को प्यारी हो गई, ताकि आप निकल जाए, ताकि हम निकल जाए। और अगर कोई और सवाल है तो मैं जी मैं हम लोग जाहिर है जो जनरेशन है और हमने तो पीक देखी है, मैं टीवी। एक बात कहना चाहूंगी, उम्र के साथ साथ मैं जरा ऊंचा सुनने लगी। मैं ये सोच रही थी, मैं यहीं पर पढ़ी हुई हूँ और मैंने अपना मेरा जो PhD का डिसर्टेशन था उसमें मैंने पाकिस्तानी सोप ऑपरा का टेक्सचुअल एनालिसिस किया था, तो तन्हाइयाँ ड्रामे का। तो उस वक्त से अब तक का सफ़र मैं देख रही हूँ, तो मुझे ये लग रहा है, और आप बता सकते हैं बिकॉज यू आर इन दैट बिजनेस शोबिज में, कि बहुत इन ऑर्डर टू बीट बॉलीवुड बहुत ज़्यादा ग्लैमर आ गया है, बहुत कमर्शियलिज्म आ गया है और बहुत शोबिज टाइप का बन गया है कि अगर चलो बॉलीवुड की फिल्म नहीं देखी और वो है ना दैट सॉन्ग नहीं देखा आपने तो चलो इधर चले जाएं। इट इज़ ऑल इन द थीम्स, जो आपके ड्रेसेस हैं, जो आपके जेवर हैं, सिलेक्शन ऑफ द जो है एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस। तो मुझे लग रहा है कि वी आर वेरी मच इन्फ्लुएंस्ड बाय द पॉपुलैरिटी दैट केम इन द लास्ट 10 years, और अब हम मुड़ रहे हैं तो हम वो अरूज की तरह बहुत पॉपुलर है इंडिया में, यहाँ पर भी बहुत पॉपुलर है इंडियन कम्युनिटी में, बांग्लादेशी कम्युनिटी में, लेकिन वो सही रिफ्लेक्शन नहीं मुझे दिख रही। हो सकता है मैं बहुत ही फेमिनिस्ट एनालिसिस करती हूँ हर चीज़ का, तो हो सकता है मैं वो कर रही हूँ, लेकिन प्लीज मैं आपका पर्सपेक्टिव सुनना चाहती हूँ। जी मैं आई एग्री विद यू 100%, क्योंकि मुझे याद है वो ज़माने जब हम नीलोफर को देखा करते थे स्क्रीन पे। आप ये सोचें कि उन दिनों का इनका एक जुमला
बहुत बुरी आदमी हूँ मैं, वो आज तक दुनिया को याद है, हर एक को। वो जमाने इतने प्यारे थे, कभी ड्रेसेस के, मेकअप के और इस तरह की चीज़ों के हंगामे नहीं होते थे। वो जमाने थे जब हम लोगों को 300-300 रुपये और 500-500 रुपये और 800-800 रुपये मिला करते थे काम करने के। तो वो चीज़ चेंज हो के अब आप सोचें कि एक तो ये चैनल एक होता था, इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं था, फिर आर्टिस्ट इतने ज़्यादा नहीं थे क्योंकि नई नई चीज़ थी, तो बहुत ज़्यादा लोग जो हैं, जैसे मैं जब गई हूँ टेलीविज़न के ऊपर तो हमने अखबार में इश्तहार देखा कि कराची टेलीविज़न सेंटर शुरू हो रहा है और हमें अच्छे घरों के पढ़े लिखे लड़के लड़कियाँ चाहिए। तो मैं और मेरी नंद की 2-3 सहेलियाँ, हम जस्ट फॉर फन से चलो चलो लेट्स गो एंड सी क्या होता है वहाँ पर। तो आगा नासिर साहब मरहूम ने हमारा ऑडिशन लिया था और मुझे उन्होंने चूज़ किया था। तो उस वक्त का जो ज़माना था वो इतना सिंपल सादा, लेकिन जो चीज़ थी, जैसे हमारे जो प्रोड्यूसर्स थे, जो डायरेक्टर्स थे, तलफ़्फ़ुज़ पे हमारे गौर किया करते थे, किस तरह से आप बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं। आजकल मैं खुद ड्रामा जब देखती हूँ तो मुझे अफसोस होता है कि इतनी गलत उर्दू बोल रहे हैं या अल्फाज का जो है वो सही तलफ़्फ़ुज़ अदा नहीं हो रहा, इस तरह की चीज़ें हैं। और पता नहीं क्या बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। और कमर्शलाइज तो इतना हो गया है कि इतने बड़े बड़े अदाकारों ने जो है शुरू किया तो 300, 500, 800, 1000 इस तरह चले। आजकल तो वो बात करते हैं लाखों में, और इट्स जस्ट अ रेस फॉर मनी, इट्स अ रेस फॉर फेम। आई एम नॉट इनटू इट रियली, आई एम टेलिंग यू, बिकॉज मैं इस तरह के ड्रामे भी नहीं करती जिसमें यूं करके सासें बातें करती हैं या नानियाँ दादियाँ। आई हेट दोज़ थिंग्स जो इतनी टिपिकल एक तरह के वो चल रहे हैं। लेकिन फिर आप ये देखें कि लिखने वाले कहाँ रहे अब, कहाँ हसीना मोइन, कहाँ पेशिया, कहाँ अमजद, इस्लाम अमजद। वो इतने बड़े बड़े रूप थे और कितना खूबसूरत दिखते थे और कितना ज़्यादा वो माशरे की सही पिक्चर आप लोग को, सबको हमको दिखाते थे। आजकल तो वो है ही नहीं। आजकल तो इतने ऑड टॉपिक्स हैं कि देखने को भी दिल नहीं चाहता है। आई एग्री विद यू, आई एग्री विद यू। जी, आजकल थोड़ी सी कंट्रोवर्सी चल रही है और ये ऐसी है, आई थिंक, जो वक्तन फवक्तन पर सर उठाती रहती है। लेकिन पिछले दिनों मोहम्मद अहमद साहब ने इसमें अपना हिस्सा डाला। आपके ड्यूज नहीं मिलते, ये टाइम पे नहीं मिलते। आप कुछ कमेंट करना चाहेंगे इस बारे में? आपने तो माशाल्लाह बहुत हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है आपका इस मामले में। जी हाँ, कुछ लोगों के साथ होता है ये प्रॉब्लम, मेरे साथ आज तक। इट्स नॉट द नॉर्म। नो नो नो, इट्स नॉट द नॉर्म। आप देखिए, अगर आप गौर करें तो सिवाय चंद एक गिनती के लोगों के, मेजॉरिटी हैजंट टॉक्ड अबाउट इट। कुछ लोगों ने इसके बारे में जरूर बात की है कि पैसे नहीं देते, पैसे नहीं देते, रुला रुला के देते हैं, और दैट चैनल से नाम लेते हैं, बट इट्स नॉट लाइक दैट। मैंने काजी वाजिद साहब आए थे यहाँ पे जब जिंदा थे, दफा शायद मैंने अब तक भी उनके साथ आए थे। तो जब हमने बात की, मैं हैदर के साथ से, मरहूम के साथ, उनके साथ मिला था, तो मैंने ड्रामा बनाया था यहाँ पे, सिटकॉम क्या लगे देश में। तो कोशिश कर रहे थे कि हम बेचें उसको किसी। तो उन्होंने कहा हम सीनियर आर्टिस्ट हैं, हमें 6 महीने तक नहीं मिलते पैसे। ये उनके अल्फाज थे मेरे कानों में कि हम सीनियर आर्टिस्ट हैं। हम सीनियर आर्टिस्ट हैं जो कि थे, मगर हमारे पैसे भी 6 महीने तक नहीं मिलते। तो उन्होंने कहा कि आपका ड्रामा ले लेंगे, वो लोग पैसे नहीं मिलेंगे। जी जी बिल्कुल ये है। और एक और चीज़ जो है जो बहुत ज़्यादा बुरी है, लेकिन हमारी इंडस्ट्री में वो आ गई है, और वो ये है कि आपसे कहेंगे हाँ जी आप लाएँ अपना 1 लाइनर लाइए, आपने 1 लाइनर दे दिया, अच्छा 1 एपिसोड लिखते हैं इसका, लिख दिया, उसके बाद गायब। और फिर उसमें 1000 नुक्ते पैदा करेंगे कि जो है फलां है, ठीक है। मेरे अपने भाई के साथ ये हुआ है कि वो इतना प्यारा लिखता है, इतना अच्छा, सकीना समो वांटेड टू डू दैट, लेकिन चैनल ने जो है वो उसको थोड़ी देर के लिए डेफर किया, और कुछ साल 1.5 साल के बाद पूरा का पूरा वो प्रोग्राम जो है वो किसी और उनके अपने उनके नाम के साथ
وہ جو ہے پکچرائز بھی ہوا اور وہ چلا بھی. تو ہاں جی بالکل ہے, کیوں نہیں ہوتا ہے. آئی ایم شیور کہ جو لوگ اس لائن میں جو لکھ بھی رہے ہیں, جو کر بھی رہے ہیں, دے ڈو فیس پرابلمس. بہت سارے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم کو پیسے وقت پہ نہیں ملتے یا بالکل ہی نہیں ملتے. ایسا بھی ہوا لوگوں کے ساتھ. بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو سو کہنے کو تو میں بہت کچھ کہنا چاہ رہا ہوں, لیکن اس وقت میں حسنی صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کتنا ٹائم ہمیں آپ دے رہے ہیں تاکہ 2-4 باتیں ہم کر لیں. کتنا ٹائم پر ہے؟ 5-7 منٹ ہے. سب سے پہلے تو ہم یہ بتائیں کہ اردو گھر کے جو ہم پروگرام کرتے ہیں وہ اپنے لحاظ سے یونیک ہوتے ہیں. اس میں اردو ادب کے جتنی بھی برانچز کہہ لیں, شاخیں کہہ لیں, ہم سب کو کور کرتے ہیں. اور اس میں سب سے پہلے تو ڈاکٹر عامر صاحب کا شکر ادا کرتا ہوں میں کہ انہوں نے جو پودا لگایا تھا آج وہ درخت بن گیا ہے, اور اس درخت میں مختلف اقسام کے پھل جو ہے وہ رونق افروز ہو رہے ہیں. تو ان کی وجہ سے اس میں سب سے جو ساتھ میں رضوان حسنی صاحب ماشاءاللہ جو پروگرام کرتے ہیں یا جس کا وہ اپنی طور پہ اپنی جگہ ایک خاص چیز ہے. تو جیسے ہم بتاتے ہیں کہ جی دھنک پروگرام, اس میں ہمیں نئے لوگوں کو ان کو مدعو کرتے ہیں کہ وہ کچھ لکھیں, اپنے تخیلات کو کرتاس افضل پہ ٹرانسفر کریں, ان پہ لے کے آئیں تاکہ ہمیں معاف کر. دوسری چیز جو ہے ہم سال میں 2 مشاعرے کرتے ہیں, یہ بھی ایک بڑی چیز ہے. اور ایک ترین مشاعرہ اور ایک غیر ترین مشاعرہ ماشاءاللہ اس کی بھی بڑی بہت مشہور ہے اور لوگ آتے ہیں بہت. اور کئی دفعہ تو ایسا ہوا کہ جی ہمارا ہاؤس فل ہو گیا, جگہ نہیں ملی. بہرحال یہ ہے. اس کے علاوہ ہر ہفتے یہاں میٹنگ ہوتی, شاید کوئی اور آرگنائزیشن ایسے ہر ہفتہ وار میٹنگ کرتی ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو میٹنگ ہوتی ہیں اس میں اردو ادب سے, اور یہی نہیں اس کے علاوہ جو بھی ابلاغ عامہ ہے, فلم ہے یا کیا کہتے ٹیلی ویژن یا جو بھی, اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ ہم کس کو لیں گے. اس میں ہر شپ جو بھی جس کا بھی نام ہے اس کو ہم لے کے آتے ہیں. تو اب میں 2-3 باتیں اور کرنا چاہ رہا ہوں. سب سے پہلے تو عذرا منصور صاحبہ کو جو لے کے آئے ہیں جناب ریحان فیصل صاحب, ان کا بہت شکریہ کہ وہ اکثر ایسی شخصیات ہمیں یہاں لے کے آتے ہیں اور ہم ان سے بہت کچھ سیکھتے ہیں, اور ہمارے لیے بڑی اعزاز کی بات. آج میں یاد کر رہا ہوں قمر علی عباسی صاحب کو کہ ان کا سفر نامہ کس ادبی انداز میں لکھا. تو آج کیونکہ نیلوفر عباسی صاحبہ سے ہمارا بہت ایک رشتہ ہے دوستی کا پیاری, لیکن ہم ایک دوسرے بڑے متاثر ہیں. تو ان کا یہاں آنا ہمارے لیے باعث فخر ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے صاحبزادے وجاہت علی عباسی صاحب, ان کا کالم شاید میں نے کوئی چھوڑا ہو, اب پتہ نہیں اب لکھتے ہیں کہ نہیں لکھتے. بہرحال اب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو میں بہت کچھ لکھ کے لایا تھا, لیکن وہ زیادہ ہو جائے گا. لیکن میں اس وقت اجازت ہو تو ایک میں نے مجھے لگ رہا کہ میں نے یہاں اردو گھر میں سنائی نہیں ہے. تو یہ ہے, اس کی ایک نظم ہے جس کا عنوان ہے بیوی کے شاعری. تو یہ تھوڑا تفریح بھی ہے اس میں, تو ملاحظہ فرمائیے. ایک روز گھر میں آئے تو جاری تھا تذکرہ, بیٹا ہوا جوان ہو شادی کا سلسلہ, پڑھ لکھ کے 4 پیسے کمانے لگا ہے یہ, انکم سے اپنی گھر کو چلانے لگا ہے یہ, قسمت خراب اپنی کے شاعر یہ بن گیا. قسمت خراب اپنی کے شاعر یہ بن گیا, تشبیہ و استعارہ کا ماہر یہ بن گیا.
آکے کرے گا ہم سے یہ اہل سخن کی بات، بحروں کی قافیوں کی ردیف و بدن کی بات، فوراً ہی کر دو شادی کے جائے نہ ہاتھ سے، محروم ہونا ہم کہیں بیٹے کے ساتھ سے، اگلے ہی روز سب چلے لڑکی کو دیکھنے، ہمراہ ہم بھی ہو لیے بیوی کو دیکھنے، پہلی جگہ جو پہنچے تو سب کچھ ہی ٹھیک تھا، لڑکی بھی اچھی خاصی تھی اور گھر بھی ٹھیک تھا، لیکن سوال سنتے ہی بددل سے ہو گئے، جذبات شاعری کے کہیں جا کے سو گئے، پوچھا گیا یہ ہم سے بتاؤ تو شیخ جی، پوچھا گیا یہ ہم سے بتاؤ تو شیخ جی، دونوں میں کون اچھی ہے بیوی کے شاعری؟ واہ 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 واہ، بیٹھی ہوئی ہے سامنے. شکریہ. ایسا سوال کرنا کم عقلی کی بات ہے، دونوں عزیز ہم کو یہ سیدھی سی بات ہے. واہ واہ واہ، بعد اس کے ہم تو پھر کہیں ملنے نہیں گئے، قسمت سے خود ہی ہو گئے شادی کے سلسلے، بیوی کا جان و دل سے ہی رکھتے ہیں ہم خیال، ان کو ہماری شاعری کا کچھ نہیں ملا. لازم ہے یہ شعر ملازہ ہو، دو شعر یہ شعرا کے لیے ہے، لازم ہے اہل فن کو فراست سے کام لیں، بیوی کے باب میں ذرا عزت سے کام لیں، اتنا نہ شاعری میں مگن خود کو کیجئے، تھوڑا سا وقت بیوی کو گھر میں بھی دیجئے، ورنہ یہ جانے ناتواں مشکل میں آئے گی، ورنہ یہ جانے ناتواں مشکل میں آئے گی، تنگ آ کے بیوی ہاتھ میں بیلن اٹھائے گی. یہ شعر و شاعری تو لطافت کا نام ہے، دل کا سرور پیار و محبت کا نام ہے، شاعر نہ ہو تو کون سجائے گا محفلیں، بے کیف زندگی میں لگائے گا رونقیں، شاعر زبان بنتا ہے لوگوں کے واسطے، ہلکان خود کو کرتا ہے لوگوں کے واسطے، کیسے جہاں میں لوگ چھپاتے ہیں اپنا حال، شاعر کا نام لے کے سناتے ہیں اپنا حال. شکوہ سرائی ہو کہ وہ حسرت کی بات ہو، راز درون دل یا محبت کی بات ہو، الغرض شاعری کو ہی لاتے ہیں کام میں، خود کو چھپا کے رکھتے ہیں شاعر کے نام. آخری شعر ہے، اعجاز گو تمہارا نہ شعراء میں نام ہو، انسانیت میں اونچا سا ہاں ایک مقام ہو. بہت شکریہ.